If you ask me what I think about Wasim Akram, allegations को individually explain किया जाएगा. At the end of the report हम देखेंगे वसीम अकरम ने इन सारी allegations के बारे में क्या कहा और उनके लॉयर ने क्या फरमाया. ऐसी चीज़ें आपको पता चलेंगी जो आप सोच भी नहीं सकते थे इस वीडियो में. This video from now on is gonna be a complete slaughter. उस वक्त उन्होंने पूरा यू टर्न मारा और उन्होंने कहा जो उन्हें पिछली स्टेटमेंट दी थी वसीम के खिलाफ बिल्कुल फॉल्स थी. उन्होंने समझाया कि एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी. राशिद लतीफ़ ने कहा कि उनके पास एक क्लियर व्यू था स्टंप्स के पीछे से और वो आसानी से बता सकते थे कि वसीम अकरम और सलीम मलिक इस मैच फिक्सिंग में मेन लोग हैं. मुझे वसीम भाई ने खराब बॉलिंग करने के लिए पैसे दिए थे 1 लाख रुपए और बाद में मुझे डरा धमका के मेरी स्टोरी चेंज करवाई गई. ਵੀ ਤੇ ਸਲੀਮ ਮਲਿਕ ਵੀ ਜਾਦ ਮਲਿਕ ਵੀ ਦੋਸਤ ਨੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਤੇ ਕਦੇ ਕਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ. ये इल्ज़ाम लगाने वाला है कौन? सबसे बड़ा जो वसीम अकरम पे इल्ज़ाम लगाया वो लगाया अता. मेजॉरिटी प्लेयर वसीम अकरम साहब पे इल्ज़ाम लगाने वाले अलाइड बैंक के थे, एक डिपार्टमेंट के थे. ये कोइंसिडेंस थोड़ी हो सकता है ना कि 6-7 लड़कों ने इल्ज़ाम लगाया, राशिद लतीफ़, आकिब जावेद, आमिर, सुहेल, वो सब एक डिपार्टमेंट. मेरी नज़र में सलीम मलिक दुनिया का बेस्ट प्लेयर है, वन ऑफ द बेस्ट प्लेयर है, स्पिन बॉलिंग का भी, हर चीज़ का. और माजिद खान की मुझे समझ नहीं आती क्यों मेरे इतने खिलाफ है, कभी तारीफ नहीं उन्होंने मेरी. I just want you guys to know that Wasim Akram was completely innocent from all the charges और कमीशन ने डिसाइड किया था कि वो नॉन गिल्टी हैं. It was me, Doosra viewers. It was me all along. Obviously 99% of you knew it was me, लेकिन 1% को बताना ज़रूरी था कि मैं ही था उस वीडियो में, क्योंकि कमेंट्स में पूछा जाता था कौन है इस ब्लैक बॉक्स के पीछे. तो ये आपके सामने आप गाइस. 2 दिन पहले 1 साल हो गया वसीम अकरम की मैच फिक्सिंग स्पेशल के अपलोड को. इस साल के गुजर जाने पर मैंने कहा कि एक वीडियो बनाते हैं, एक बार एक्सप्लेन करते हैं आप सबको कि क्या पर्पस था इस वीडियो का और क्या वो पर्पस पूरा हुआ 1 year later. वीडियो के पर्पस पे आते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जैसे उस मैच फिक्सिंग स्पेशल की इब्तिदा में मैंने आप लोगों को बताया था कि वसीम अकरम टू मी इज नॉट ओनली द ग्रेटेस्ट बॉलर, द ग्रेटेस्ट बैट्समैन, ऑलराउंडर छोड़ दें, पाकिस्तानी छोड़ दें, ही इज़ द ग्रेटेस्ट क्रिकेटर ऑफ ऑल टाइम इंटरनेशनली, हर जगह. ये वीडियो मैंने बनाई थी रमज़ान में. मुझे अच्छे तरीके से याद है उस वक्त मैच फिक्सिंग का गुब्बारा एक बार फिर फट गया था. जस्टिस स्कीम की रिपोर्ट की बातें आने लगी थी, सलीम मलिक की काफ़ी इंटरव्यूज़ आ रहे थे और काफ़ी कन्फ्यूजन में देख रहा था सारों के दरमियान. लोगों को समझ नहीं आ रही थी कि क्या बिलीव करें क्या ना बिलीव करें. और उस वक्त मुझे याद है रमज़ान था और मेरे दोस्त जाजिम जिसको आपने बहुत बार देखा हुआ शो के ऊपर, उन्होंने मुझे कहा कि यार जस्टिस स्कीम के ऊपर थोड़ी बात कर लेते हैं, मैच फिक्सिंग के ऊपर आजकल बड़ी बात चल रही है. मैं हेजिटेंट था थोड़ा, बिकॉज मैच फिक्सिंग चीज़ों से मैं हमेशा दूर रहा हूँ. आई जस्ट वॉज नॉट इंटरेस्टेड इन इट. तो उन्होंने कहा मुझे आप एक बार जस्टिस स्कीम की रिपोर्ट पढ़ लें. अदनान ने भी मुझे कहा जस्टिस स्कीम की रिपोर्ट पढ़ लें. अदनान को भी आप लोगों ने शो में देखा होगा. तो मैंने जस्टिस स्कीम की रिपोर्ट पढ़ी और जब मैंने वो पढ़ी आई वॉज एब्सोल्युटली शॉक्ड एंड हार्ट ब्रोकन. और जब मैंने देखा कि हुआ क्या था, मैं आप लोगों को बताना चाहता था क्या हुआ था, लेकिन एक और तरीके से बात करना काफ़ी नहीं था. मैंने अपने दिमाग में बनाया था, पिक्चर आई थी मुझे, आई डोंट नो हाउ, लेकिन आई सॉ के आई वांट टू विजुअलाइज द होल केस इन फ्रंट ऑफ यू गाइस, ताकि आसान हो जाए आप लोगों को समझना कि एग्जैक्टली हुआ क्या था उन दिनों में. और ये मैंने सोचा था, मुझे पता नहीं था मैं कैसे करूँगा, ना मेरा कोई एक्सपीरियंस था. आई एम एन अकाउंटिंग गाय और ये कंप्यूटर साइंस और ये कंप्यूटर वाली चीज़ें मुझे बिल्कुल नहीं आती थी, लेकिन एक आइडिया था मेरे दिमाग में और एक जज्बा था कि करना है. तो मैंने किया ये और काफ़ी टाइम लगा, लेकिन आखिर में एक वीडियो बन गई, मैंने अपलोड की और आप लोगों ने देखी. और सीधी बात यह है कि आप लोगों के कमेंट्स में बहुत आप बताते हैं आप लोग मुझे कि क्या रिसर्च है, वेल डन, अच्छी वीडियो बनाई है, एडिटिंग वगैरह एवरीथिंग. द थिंग इज़ गाइज, मैं कुछ नहीं करता, सारा कुछ लोग आप ही करते हैं. ये फैंस का चैनल है और आपने ही उस वीडियो को इतना बड़ा किया था. आपने देखा था कि ये चीज़ हुई थी और ये चीज़ ऐसे हुई थी और आप लोगों को मैं सिंपलिसिटी के साथ दिखाया था. और आप लोगों की शेयरिंग की वजह से, व्यूइंग की वजह से उस वीडियो काफ़ी बड़ा हिट समझा जाता है मेरी तरफ से एटलीस्ट. और उस वीडियो पे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा कमेंट्स भी दिए, अपने दुख का इजहार किया, हर चीज़. तो बेसिकली पर्पस था क्या इस वीडियो का?
میری طرف سے یہ ایک جدوجہد تھی میچ فکسنگ کے خلاف. میں نے جب اتنی زیادہ چیزیں پڑھ لی تھیں مجھے اندازہ ہو گیا تھا یہ ایک اصل چیز ہے. اس سے پہلے میں ڈینائل میں تھا کافی حد تک, لیکن میچ فکسنگ جسٹس کیوم رپورٹ پڑھنے کے بعد مجھے سمجھ آ گئی دس از اے بگ ایشو, اور میں نے اپنی طرف سے اپنا پارٹ پلے کرنا تھا دکھانے کے لیے کہ دس ہیز ٹو بی ایریڈیکیٹڈ. اور مقصد میرا یہ تھا کہ اس کو لایا جائے سامنے. پہلے ہی ہر کوئی لا رہا تھا سامنے, میں نے بھی لانا تھا تاکہ اس کے خلاف ایک رولنگ بنے, لیجسلیشن بنے, کوئی بنے کہ مطلب اب جو فکسنگ کرے گا وہ گیا. ایسا کچھ نہیں ہوا. انفیکٹ اس چیز کے ہونے کے بعد, اس ساری باتوں کے بعد جو اس ٹائم پہ چل رہی تھیں, اس کے آئی گیس 2-3 مہینے بعد وسیم خان جو چلاتے ہیں پی سی بی کو, ان کی طرف سے انٹرویو آیا تھا کہ ہم پی ایم کی طرف لے کے جائیں گے کوئی چیز اور رولنگ بنائیں گے میچ فکسنگ کے خلاف. اینڈ آئی واز ریئلی ہیپی کہ مے بی اٹ ایکچولی ورکڈ اینڈ آئی ہیڈ سم آف دا پارٹ, کیونکہ میں نے بھی اپنی طرف سے کوشش کی تھی تو خوش تھا میں. لیکن اس کے بعد nothing really happened. کچھ وسیم خان نے نہیں کیا, اور وہی بات ہے سال ہو گیا اب اور ادھر ہی ہم بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس سال میں اگر آپ دیکھیں کیا کیا ہوا ہے, عمر اکمل کو بین لگا, اس کی تھوڑی دیر بعد ہی پی ایس ایل کی میچ فکسنگ اپروچ پہ. پی ایس ایل ہمارا اپنا برانڈ ہے, ادھر تک میچ فکسنگ گھسی ہوئی ہے. ہم کو اس چیز کو ختم کرنے کے لیے رول بنانا بہت ضروری ہے. پچھلے کچھ ہفتوں میں ہیٹ اسٹریک کی خبر چلی تھی. ہیٹ اسٹریک نے کئی ٹیمز کو اپروچ کیا تھا, بوکیز کے ساتھ کنیکٹ کیا تھا. یہ ساری باتیں چل رہی ہیں ابھی تک سر, اور یہ میں نے آپ کو بتانا تھا کہ سال گزر گیا ہے اور ہم ادھر ہی بیٹھے ہیں جدھر ہم سال پہلے بیٹھے تھے. باتیں بہت کرتے ہیں لوگ, کرتے کچھ بھی نہیں ہے. میں نے دیکھا اس حوالے سے. اب آپ لوگوں کے کامنٹس ہی میں نے دیکھا تھا کہ بہت زیادہ آپ لوگوں کو تب تھی, اور بڑے ہارش کامنٹس بھی تھے وسیم اکرم کے خلاف. اب میرا پرپز یہ نہیں تھا کہ وسیم اکرم کو ٹارگیٹ کروں. دیز آرنٹ ایون مائی ایلیگیشنز. یہ وسیم اکرم کی اپنی پیئرس کی ایلیگیشنز تھیں جو میں نے رپورٹ کی تھی سمپلی, اور وسیم اکرم کو کلیئر کر دیا تھا کورٹ نے, واٹ ایور جیسے بھی کلیئر کیا, ناٹ ریئلی مائی کنسرن. لیکن آپ لوگوں کے کامنٹ سے نظر آتا ہے کہ جو تب ہے وہ ابھی تک ادھر ہی ہے. جس طریقے سے کامنٹس آئے کہ وسیم اکرم کی جائیداد لے جی جائے اور یہ کر لیا جائے, یہ پرپز نہیں تھا. یہ وسیم اکرم کو ٹارگیٹ کرنا پرپز نہیں تھا, سلیم ملک کو ٹارگیٹ کرنا پرپز نہیں تھا. ہو گیا ہے, جو ڈیسیجنز لینی تھیں اس کیس کے بعد لے لی گئیں. سلیم ملک کو بین لگا, باقی کے ساتھ جو بھی ہو آپ لوگوں کے سامنے ہے. گائز میں آپ کو سیدھی بات بتاتا ہوں, کئی کامنٹس یہ بھی آئے تھے کہ دکان چمکا رہے ہیں اپنی وسیم اکرم کے نام سے یا پتہ نہیں کیا کیا. آنیسٹلی میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ آئی ارنڈ پینیز ود دیٹ ہول پلے لسٹ. تو money was never the motivation. Money is never the motivation here on Doosra View. آپ لوگوں کو content دینا is always the motivation. آپ لوگوں کو quality دینا is the motivation for me. اور یہی میں نے ٹرائی کیا تھا اس میچ فکسنگ پلے لسٹ پہ, اور اس کے بعد وہ کیری فارورڈ ہوا. لیکن وہی بات ہے, میں پھر سے بولوں گا کہ ہم لوگوں کو رولنگ بنانے کی بے حد ضرورت ہے. اس کے بعد کیا ہوا, اس کے بعد میں بس آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ سلیم ملک کا پلے اسپیشل بنا, مشتاق احمد, وقار یونس, انضمام, ان سارے پلیئرس کو کور کیا گیا, کیونکہ آبویسلی انفیئر ہوتا اگر صرف وسیم اکرم کو ٹارگیٹ کیا جاتا. ان سارے کے اوپر بنا گیا. اس کے بعد اسپیشلز بن گئے, میچ فکسنگ کے بارے کافی باتیں ہو گئیں, اور وہی لوگ کچھ لوگ مجھے آگے کہہ رہے تھے کہ یار یہ چینل تو فکسنگ کا لگ رہا ہے اب تھوڑا. ایون جازم اور عدنان نے مجھے کہا تھا کہ یار اس چینل پہ تو لوگ فکسنگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں زیادہ, اور اس چیز کو میں نے پرسنلی لے لیا تھا تھوڑا. اور اس کے بعد آپ لوگوں نے کئی بار بولا ہے 96 کوارٹر فائنل پہ ویڈیو بنائیں, اس کی فکسنگ کے اوپر بنائیں, اس فکسنگ کے اوپر بنائیں. لیکن آئی ریئلی اسٹیڈ اوے فرام دیٹ, کیونکہ آئی ڈونٹ وانٹ کہ ایک فکسنگ کا چینل ہو, بیکاز دیٹس ناٹ ریئلی دا پرپز آف دوسرا ویو. دوسرا ویو از دا فینس ویو, اور ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹیو اس کا پرپز ہے. تو یہ جو اسپیشلس کا ایک کانسیپٹ تھا, میں نے کہا کہ یار اسی کو یوز کرتے ہیں اور کسی اور چیز میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں, اور ہوپ فلی آپ لوگ ایکسیپٹنگ ہوں گے اس کے ساتھ, جیسے آپ لوگ میچ فکسنگ اسپیشلس کے ساتھ ہوئے تھے. اور اللہ کا شکر ہے ڈفرینٹ کانسیپٹس کے ساتھ کرکٹ رائیولری اسپیشلس, وسیم وقار کی, عمران جاوید کی, شعیب اختر, سچن تندولکر کی, وقار یونس کی, اور بھی بہت ویڈیوز بنی, لسٹ بنی آپ لوگوں کے لیے. تو کافی اور کانٹینٹ بھی کریٹ کیا گیا تاکہ اس میچ فکسنگ کی جو بنا ہوا تھا کہ میچ فکسنگ کا چینل ہے اس سے نکل جائے. اور آئی ایم پریٹی پراؤڈ کہ وہ چیز مجھے لگتا ہے کافی حد تک اب آپ لوگوں کے دماغ سے نکل گئی, ایک فکسنگ چینل. لیکن میں اب بات زیادہ نہیں کرتا چینل فکسنگ کی, لیکن بہت ضروری ہے بتانا اگین کہ وی ریئلی نیڈ ٹو کنٹرول دس سچویشن. اس کا علاج ہمیں کرنا ہوگا. مجھے نہیں پتہ اس کا علاج کب ہوگا, میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی, آپ لوگوں نے اتنی آواز اٹھائی ہے. کب وہ ٹائم آئے گا جب ہم کوئی رولنگ دیکھیں گے میچ فکسنگ کے خلاف,
इस वीडियो को भी एक प्ली समझ लें पीसीबी की तरफ. मुझे पता है कोई देख तो नहीं रहा होगा, लेकिन एक प्ली है खुदा के लिए. अब काफ़ी मजाक हो चुका है पाकिस्तान क्रिकेट के साथ. वो चीज़ की लिंगरिंग इफेक्ट्स हमें आज तक फेस करने पड़े हैं. आमिर का फियास्को आपके सामने था पूरा. ये सारी चीज़ें उधर से ही पैदा हुई थी, और जब तक हम कोई रूल नहीं बनाते, मैच फिक्सिंग विल रियर इट्स अगली हेड ओवर एंड ओवर एंड ओवर अगेन. तो गाइज यही मकसद था. एक साल हो गया है उस मैच फिक्सिंग स्पेशल की प्लेलिस्ट के आगाज से, एंड वी आर स्टिल देयर. कुछ भी नहीं हुआ. And this is a failure on the PCB's part, and this failure will continue जब तक कुछ होगा नहीं. तो guys, वीडियो का पर्पस सिर्फ इतना ही था बनाने का कि बस आप लोगों को अपडेट दे दूं कि जो मैंने किया था, I consider myself failing in what I really want to do, what I was motivated to do, और वो था उस रूलिंग को लाना. और मुझे लगता है अब हम रूलिंग से इतना दूर चले गए कोई बात भी नहीं करते इसके बारे में, which is really sad, क्योंकि अब हम तब बात करेंगे जब ऐसी कोई चीज़ फिर से होगी. Why be reactive when you can be proactive? That's all I'm going to say about that. इतना ही है guys, और इस वीडियो को इधर ही मैं ख़त्म करूँगा. इंशाल्लाह आपसे फिर से मुलाकात होगी दूसरा व्यू पॉडकास्ट में. लेकिन उससे पहले, जाने से पहले, एक और चीज़ मैं बस बताना चाहता हूँ आप लोगों को. जो हालात आजकल इंडिया में चल रहे हैं, हम सारों के सामने हैं. Absolutely horrific scenes in the hospitals. People are dying, और बड़ा डर लग रहा है ऑनेस्टली कि मतलब क्या क्या हो रहा है. मेरे दोस्त भी हैं इंडिया में, उनकी फैमिलीज़ के इश्यूज़ और ये सारा कुछ चल रही हैं बातें. और मैं बस इतना ही बोलूँगा कि पूरा पाकिस्तान दुआ कर रहा है आपके लिए, सारों के लिए. रमज़ान का बरकत महीना है और हम अपनी दुआएं आपकी तरफ भेज रहे हैं. इंशाल्लाह और तरीक़ों से ही मदद करेगा पाकिस्तान. वी आर रूटिंग फॉर यू गाइज. पूरी दुनिया का इशू है और ये हर जगह फेस कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त इंडिया इज़ रियली अंडर अटैक ऑफ दिस वायरस. तो इंशाल्लाह इन सारी चीज़ों से हम निकलेंगे बाहर. बेस्ट ऑफ लक टू यू गाइस. टेक केयर ऑफ योरसेल्फ. फॉलो द प्रोटोकॉल्स प्लीज़. फॉलो द प्रोटोकॉल्स. अपना ही ख्याल रखेंगे. अल्लाह हेल्प्स दोज हु हेल्प देमसेल्व्स. तो गाइस इतनी ही बात थी. ये होगी आप लोगों को गुड लक. और ये बात थी मैच फिक्सिंग की. क्या पर्पस था बनाने का, मैंने क्यों बनाई थी, क्या मकसद था कि आप लोगों को दिखाना, सच दिखाना, या जो भी. और जो भी आप लोगों की उसके बाद ओपिनियंस थी, बहुत ज़्यादा ओपिनियंस थी. और वसीम अकरम को मैं इतना ही बोलूँगा कि यू आर एन एब्सोल्यूट लेजेंड ऑफ द गेम, नो डाउट. यू वन सो मेनी मैचेस फॉर पाकिस्तान. लेकिन व्हेन आई रेड द डॉक्यूमेंट आई वाज लाइक हार्ट ब्रोकन अगेन. क्या बोल सकता हूँ यार, मेरा फेवरेट क्रिकेटर था वो. जब मैं छोटा था, मैंने उन्हें लाइव तो नहीं देखा, लाइव देखा है, लेकिन मतलब उनके पीक पे अपनी फुल होश में नहीं देखा. मैं बस यही सुनता था कि यार वसीम अकरम आ रहा है, वसीम अकरम. और मेरे दिमाग में वसीम अकरम एक सुपर हीरो की तरह था. लिटरली मैं बन चुका था. व्हेन आई एक्चुअली सॉ हिम बॉल, आई वाज़न्ट इम्प्रेस्ड, क्योंकि मेरे दिमाग में सुपर हीरो बन गए थे वो. अब मैं उन्हें देखता हूँ तो आई एम लाइक दिस गाय इज प्लेइंग अ डिफरेंट स्पोर्ट. जो आजकल के बॉलर्स हैं, लगता है वसीम अकरम कोई और ही स्पोर्ट खेल रहे थे. तो दैट्स व्हाई इज माय फेवरेट. लेकिन अगेन इट्स अ डबल एज स्वॉर्ड. इधर ही इस वीडियो को ख़त्म करेंगे गाइज. Until next time, उम्मीद है कि और मैच फिक्सिंग का गुब्बारा ना फट जाए, या उससे पहले हम कुछ कर लें इसके बारे में. तो until next time, और होपफुली उस वक्त तक ऐसा कुछ नहीं होगा. टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एंड अस्सलाम वालेकुम.